जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के दरमियान दोनों न्यूक्लियर कंट्री हैं और पहली ड्रोन वॉर हुई है। ड्रोन वॉर आप समझ लें कि दिस इज समथिंग जो कि अब दैट इज वेयर कि इजरायली ड्रोन जो हैं, ख़ास तौर पे इजरायली मेड जो हरोप ड्रोन ड्रोन जो हैं, वो पाकिस्तान के खिलाफ इसराइल इंडिया ने लॉन्च किए। और ये दोनों न्यूक्लियर आर्म कंट्री, एस्केलेशन इस वक्त पीक पे है। और पाकिस्तान कहता है कि पाकिस्तान ने 25 से ज़्यादा, यानी ऑल द ड्रोन्स दैट केम इनसाइड पाकिस्तानी टेरिटरी, दे कुडंट गो बैक। और अब इंडिया कह रहा है कि जी पाकिस्तान मिसाइल लॉन्च कर रहा है, पाकिस्तान कह रहा है हम कुछ कर नहीं रहे। सो दैट इज द सिचुएशन। सो ये, लेकिन आप बात माने कि ड्रोन वॉर जो है वो भारत और पाकिस्तान के दरमियान शुरू हुई हो चुकी है। पाकिस्तान भी ड्रोन उड़ा रहा है, वो भी ड्रोन उड़ा रहे हैं। गो के इस वक्त सिचुएशन ये है कि शायद जो पाकिस्तान की तरफ से ये कहा जा रहा है कि अभी हमने अटैक नहीं किया, लेकिन ड्रोन जरूर हवा में होंगे। अब इंडिया ने जो ड्रोन डेवलपमेंट है ये बड़ी की है। इंडिया ने बड़े पैमाने पे ड्रोन्स खरीदे हैं, इजरायली ड्रोन खरीदे हैं। और इस वक्त भारत और पाकिस्तान के अंदर एक ही बात हो रही है कि इंडिया के पास इजरायली ड्रोन है और इजरायली ड्रोन हमले करें, लेकिन इंडिया का अपना ड्रोन प्रोग्राम भी है। और ये बड़ी इंडिया ने बड़ी रैपिड एडवांसमेंट की है इसमें। और इंडिया ने अपनी मिलिट्री को बड़ा मॉडर्नाइज किया। ये इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही समझते हैं कि ये एक सिक्योरिटी चैलेंजेस है, ठीक है ना जी। पर्टिकुलरली इंडिया समझता है कि उसको चाइना के हवाले से इम्पोर्टेंट है। कहा जा रहा है कि पिछले साल मई जून 2024 के अंदर इंडिया ने मोर देन 2500 ड्रोन्स, मोर देन 2500 ड्रोन जो हैं वो खरीदे, तकरीबन 400 450 मिलियन डॉलर के। और ये ड्रोन जो हैं वो सर्वेलेंस के लिए इंडिया इस्तेमाल करता है, कार्गो ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल करता है, टेक्टिकल ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल करता है। और याद रखें, दे आर बेसिकली एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ इंडियाज मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन एफर्ट। इंटेग्रल पार्ट, इसको जहन में रखें। और अब जो ये, यानी कि यू मस्ट अंडरस्टैंड दिस, जो नोटेबल या जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है इंडिया के ड्रोन प्रोग्राम में, वो है जी स्वार्म ड्रोन्स। ये बेसिकली उनके पास जो अनमैन्ड जो यूएवीज हैं, ये स्वार्म ड्रोन्स इंडिया के पास एक बड़ी तादाद में इंडिया के पास मौजूद है। और इसमें फिर इंडिया जो है वो उसके पास भर्ती है। ये आप समझ लें कि जो स्वार्म ड्रोन्स हैं ये एक बड़े नंबर में आते हैं, ठीक है जी। और सैकड़ों की तादाद में ये उड़ते हैं, एंड देन मतलब ये छाँव कर देते हैं। और ये कोऑर्डिनेटेड ग्रुप्स की शक्ल में होते हैं। कहा जाता है कि इनकी जॉब होती है कॉम्प्लेक्स मिशंस को डील करना। और ये इंडिया की डिफेंस स्ट्रैटेजी का हिस्सा है। और असल में इंडिया क्या चाहता है, थ्रेट्स को न्यूट्रलाइज करना चाहता है पाकिस्तान के अंदर। अब इंडिया ने, कहा जाता है, जैसे मैंने बताया कि इंडियन आर्मी जो है उसने बहुत सारे ड्रोन्स किए, लेकिन इंडिया ने बहुत सारे जो हेट्रोजीनियस स्वार्म यूएवी सिस्टम है वो डिप्लॉय किए फरवरी 2023 में। उस वक्त एक, आई थिंक, कंपनी थी इंडिया बेस्ड, जो कंपनी थी उसका नाम था न्यू स्पेस रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी। वो ये कहते हैं कि हमने बेसिकली ये इंटीग्रेट किए ये ड्रोन टेक्नोलॉजी जो है इंडियन मिलिट्री के अंदर। ये ऑफेंसिव भी हैं, ये डिफेंसिव भी हैं। और इंडिया कहता है कि हमने ये जो ड्रोन किए, अब इसमें वो पाकिस्तान के अंदर टारगेट करना चाहते हैं और हाई वैल्यू टारगेट्स करना चाहते हैं। वो कहते हैं कि अब पाकिस्तान क्या कहता है, पाकिस्तान कहता है कि इंडिया ने पहले तकरीबन 80 जहाज, आज पाकिस्तान की एयरफोर्स ने ब्रीफिंग दी कि कम से कम 80 जहाज इंडिया के उड़ रहे थे, और पाकिस्तान के भी कुछ 40 एक जहाज उड़ रहे थे। सो इंडिया ने ये जो बड़े नंबर में ये ड्रोन्स हैं ये उड़ाने शुरू किए। और ये जो ड्रोन, स्वार्म ड्रोन जिन्हें कहते हैं, ये इंडिया बेसिकली यूज करता है प्रिसीजन मिसाइल सिस्टम के लिए भी। ये आप देखें,
یہ کوآرڈینیٹ کرنے پڑتے ہیں یہ سارے. دیکھیں یہ تھوڑی ٹیکنیکل ٹرمز ہے، بہت سارے لوگوں کو نہ سمجھ آئے. یہ جو سوارم ڈرون آپریشن ہے یہ انڈیا بیسیکلی پریسیجن میزائل سسٹم کے لیے کوآرڈینیٹ کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے اور پری ایمپٹیو اٹیک بھی کرتا ہے کریٹیکل ٹارگٹ جتنے بھی پاکستان کے اندر ہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ جو اے آئی بیسڈ سرویلنس ہے وہ ریئل ٹائم ڈیٹا دیتی ہے جسے ایکوریسی ملتی ہے، افیکٹونیس ملتی ہے. انڈیا کے جو سوارم ڈرونز ہیں وہ ایئر ڈیفنس، نیوکلیر الرٹ سسٹم اور جو دشمن کے یعنی کہ جو پاکستان کے وہ کہتے ہیں ڈرون بیس جو اٹیکس ہیں ان کا بھی خیال رکھتے ہیں. سو انڈیا نے اپنی مضبوط انڈسٹریل بیس بنا لی ہوئی ہے ادر دین یہ جو انہوں نے اسرائیل سے لی ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے ڈرون ہیں کہ اب کانفلکٹ شروع ہو چکا ہے، بھارت اور پاکستان کی لڑائی شروع ہے اس وقت، the war is on. سو انڈیا اپنے یہ ڈرون استعمال کر رہا ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہم پروٹیکٹڈ کانفلکٹ میں چلائیں گے. سو یہ ایک سمجھ لیں کہ انڈیا نے تقریباً 200 اسٹارٹ اپس، میں آپ کو بتاؤں دے ہیو بین 200 اسٹارٹ اپس فار دس کریٹنگ این ایکو سسٹم ان انڈیا کہ یہ ڈرون ٹیکنالوجی انڈیا کے پاس آئے سستی سے سستی. اب جو سننے میں آیا جو ڈرون انڈیا نے پاکستان کے اوپر استعمال کیے ہیں ان کی مالیت مختلف ڈرونز کی مختلف مالیت تھی. کئی ڈرون تو ایسے بھی تھے جو $7,7 لاکھ کے ڈرون تھے یہ جو انہوں نے اسرائیل سے لیے تھے تاکہ پاکستان کے اوپر پریشر بلڈ کیا جا سکے، پاکستان کے اوپر پریشر بلڈ کیا جا سکے. سو یہ آپ سمجھ لیں کہ پاکستان نے جو ان کو گرایا ہے ان کے ڈرونز کو، وہ پاکستان کی ڈیفرنٹ ورژن تھے. اس میں ورژن کیا تھے کہ وہ کہتے تھے جناب کہ ہم نے اس کو سافٹ کل کرنا ہے، ہارڈ کل کرنا ہے، کس طرح چیزیں کرنی ہیں، بہت ساری باتیں جو ہیں وہ ہو رہی تھی. سو یہ جو 25 اسرائیلی ہیروب ڈرونز پاکستان نے گرائے ہیں جو کراچی، لاہور اور باقی ساروں میں، اب انڈیا کہتا ہے کہ نہیں سارے اسرائیلی ڈرون نہیں تھے. ٹھیک ہے جی، وہ یہ کہتے ہیں جو میں نے نیوٹرل جگہوں سے پڑھا ہے کیونکہ ایک پاکستانی ورژن ہے، ایک انڈین ورژن ہے. کئی ممالک ہیں، کئی نیوز پیپرز ہیں جو آپ کو نیوٹرل سٹوری بھی سناتے ہیں. اور انڈیا کا جو سورس آپ کو ملے گا وہ ظاہری بات ہے وہ یہ بتائے گا کہ وہ ہے انڈیا کی سٹوری سنائے گا، پاکستان کا سورس پاکستانی سٹوری سنائے گا. اب یہ جو اڈانی گروپ ہے، یہ جو ملٹی نیشنل کمپنی ہے جو کہ گوتم اڈانی صاحب نے بنائی، جو نریندر مودی صاحب کے بہت قریب ہیں، he is into this game as well. اور اڈانی گروپ کے اسرائیلی ملٹری کمپنی البٹ کے ساتھ رابطے ہیں. اڈانی گروپ کے اسرائیلی ملٹری کمپنی البٹ کے ساتھ رابطے ہیں جہاں سے انڈیا نے جو ہے وہ پرووائڈ کیے اسرائیل کو ود ہمس 900 ڈرونز. یہ جو غزہ کے جو کانفلکٹ ہوا اس میں انڈیا نے بھی اسرائیل کو دیے. اب اس چیز کو دیکھیں. سو انڈیا نے پچھلے 10 سالوں کے اندر ملٹری ہارڈ ویئر پہ تقریباً کہا جا رہا ہے اسرائیل سے $3 ارب کے ڈرون لیے ہیں. پاکستان نے تو اتنے ڈرون نہیں لیے. ابھی $4 ارب کے ڈرون انہوں نے لیے ہیں وہاں سے، کیا نام ہے اس کا، امریکہ سے لیے ہیں. $3 ارب کے ڈرون انہوں نے وہاں سے لیے ہیں. سو یہ ساری کی ساری جو ڈرونز ہیں یہ کام ظاہری بات ہے سرویلنس، کمبیٹ، دس دیٹ، یہ وہ. اور یہ جو اسرائیلی ایروسپیس انڈسٹری ہے جو ہیروب ڈرون بناتی ہے، یہ بیسیکلی کہا جاتا ہے سوئسائڈ ڈرون ہے. ان کو کامی کاز بھی کہتے ہیں، سوئسائڈ ڈرون. یہ انڈیا نے بیسیکلی پاکستان میں کامی کاز جو ڈرون ہیں جن کو سوئسائڈ ڈرون کہا جاتا ہے وہ لانچ کیے تھے. ان کو لوئٹرنگ مشن بھی کہا جاتا ہے. یہ سمجھ لیں کہ کم از کم 6-7 فٹ کا یہ ڈرون ہوتا ہے، کم از کم 2.5 میٹر. تو یہاں سے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ ڈرون اسرائیل نے سیریا کے وار میں بھی استعمال کیے. یہ ڈرون انڈیا نے آذربائیجان کے خلاف جو ہے وہ بھی دیے، وہاں پہ بھی تھے.
सो इंडिया के पास एक बड़ी तादाद में ड्रोन सिस्टम मौजूद है, स्वार्म ड्रोन्स उन्होंने खरीदे हैं, और ये अब इंडिया मजीद उनको इस्तेमाल करेगा पाकिस्तान के साथ जंग में। समझ रहे हैं बात को? दोनों इस्तेमाल करेंगे, पाकिस्तान भी करेगा, और पाकिस्तान के पास भी ड्रोन सिस्टम मौजूद है। जो स्ट्रेटेजिक वैल्यू है ड्रोन की वो बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान ने जो जो ड्रोन इनके पास मौजूद हैं, एक आपने ड्रोन सुना होगा बेरख्तार TB2 एंड एक्निक की, टर्की से, ये पाकिस्तान इस्तेमाल करता है। एंड देन देर इज ए विंगलोंग 2 एंड CH4 चाइना से हम लेते हैं। पाकिस्तान के बुर्राक और शाहपर डोमेस्टिक ड्रोन सिस्टम भी हैं, जिससे पाकिस्तान की सर्विलेंस, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एंड प्रिसीजन स्ट्राइक में फायदा मिलता है। अंडरस्टैंड दिस, मैं आपको बड़ी अहम बात बता रहा हूं। पाकिस्तान का जो ड्रोन फ्लीट है, पाकिस्तान के जो ड्रोन फ्लीट हैं, दे compromise you know they comprise of बेरख्तार TB2, एक्निकी टर्की से, विंगलूंग 2 एंड CH4 चाइना से। ये ड्रोन जो है, और साथ में पाकिस्तान के बुराक और मैंने शैपर आपको वैसे ही बता दिया। और काम क्या है? प्रिसीजन स्ट्राइक, सर्वेलेंस, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर। 3 मकसद हैं, ये 3 मकसद हैं, ये इनके मकसद हैं। अब पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो अपनी, समझ लें, जो हमारी एयरफोर्स है वो इन चीज़ों को इस्तेमाल करती है। पाकिस्तान ये भी कहता है, ज़रा ये सुनिएगा, अब आइंदा आने वाले दिनों में क्या होता है, मैं अब आपको एक बड़ी अहम इंफॉर्मेशन देने लगा हूँ। आइंदा आने वाले दिनों में ये हो सकता है कि ये जो लॉइटरिंग म्यूनिशन है जो इंडिया ने पाकिस्तान भेजा, पाकिस्तान यही यूज़ करेगा इंडिया के जो हाई वैल्यू एसेट्स हैं, जिनमें S-400, एडवांस एयर डिफेंस और पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम। सो पाकिस्तान इस वक्त, शायद अगले कुछ दिनों के अंदर, ये जैसी सिचुएशन बदलती है, S-400 पे हमला करेगा, एडवांस एयर डिफेंस पे जिसे आर्ड बोलते हैं, AAD, और पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम के ऊपर हमला करेगा। और पाकिस्तान की जो है वो कोऑर्डिनेट करेगा बहुत सारे ऑपरेशंस। ठीक है जी, जो नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल सिस्टम है उनके साथ, फतह 2 मिसाइल है उसके साथ। और असल चीज क्या है कि पेनिट्रेट करना है इंडिया के एयर डिफेंस सिस्टम में। जैसे इंडिया के ड्रोन पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम में आए थे, जो लाहौर में DGISPR ने कहा कि थोड़ा सा इक्विपमेंट को डैमेज हुआ है, वो जब ये हार्ड किल करने लगे तो उन्होंने डिटेक्ट कर लिया, वार्निंग साइन जारी हो, जब वार्निंग साइन जारी हुए तो उन्होंने चीजें उठा ली। सो ये जो ड्रोन्स हैं, ये वो समझते हैं कि इंडिया के रडार और जो मिसाइल इंटरसेप्शन सिस्टम है ये उसके लिए है। तो बहुत सारी चीजें जो इंडिया समझता है कि ये ड्रोन्स इस वक्त जो उड़ रहे हैं इंडिया की साइड पे, वो पाकिस्तान उसको उड़ाता है ताकि उनकी जो टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी है, जो सुपरियॉरिटी है, उसको डैमेज किया जा सके, और उनकी जो नंबर है उसको डैमेज किया जा सके। नंबर भी काम करने हैं ना, सिर्फ ये नहीं करना। सो पाकिस्तान इसमें लगा हुआ है, मुसलसल लगा हुआ, क्योंकि इंडिया के पास नंबर बहुत ज्यादा है ड्रोन का, तो वो नंबर कैसे मैनेज करने हैं, ये चीज है इसको जरा समझने के लिए। ये चीज जरा समझने के, इसको जरा समझें। थोड़ा सा ये टेक्निकल चीज है, इट्स नॉट समथिंग वो है। और दूसरी बात ये है कि ये जो ड्रोन का पूरे इस खित्ते में आ जाना, ये, और फिर इनको इंटीग्रेट भी कराना है मिलिट्री स्ट्रैटेजी के अंदर, और ट्रेडिशनल डिटेरेंस की जो डायनामिक्स है ये उसको भी डिसरप्ट कर जाता है। याद रखिए, इंडिया एंड पाकिस्तान आर न्यूक्लियर कंट्रीज। अब जो स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं उनके ऊपर ड्रोन AI सिस्टम के तहत अगर हिट करें, तो अगर कोई ऐसा स्ट्रेटेजिक एसेट हो जिसको हिट नहीं करना, न्यूक्लियर एसेट्स हो सकते हैं, हालात खराब हो सकते हैं। सो ड्रोन जो है इसकी बड़ी इंप्लीकेशन है, याद रखें, ये कोई आसान काम नहीं है।
پاکستان اگر دیکھیں انڈیا کے پاس اے آئی پاور ڈرونز ہیں، پاکستان کے پاس اے آئی پاور ڈرون ہے، اگر ہمارے ڈرون وہاں جاتے ہیں اور کسی ایسی جگہ کو ہٹ کر دیتے ہیں جو نہیں کرنا، اس میں نیوکلیر ایسٹس ہو سکتے ہیں یا ان کے ڈرون پاکستان آتے ہیں. سو انڈیا انٹیگریٹ کرنا چاہتا ہے اپنے سوام ڈرونز کو ود دا میزائل ڈیفense سسٹم اینڈ ان کی جو پریسیجن اسٹرائک کیپیبلٹی ہے اس کے ساتھ. اس سے سچویشن بدل جائے گی. سو پاکستان کے جو نیوکلیر ڈلیوری وہیکلز ہیں انڈیا ان پہ بھی ٹارگٹ کرنا چاہتا ہے. ڈو ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ یہ جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. آئی ایم ٹیلنگ یو ویری امپورٹنٹ تھنگ. پاکستان کی جو نیوکلیر ڈلیوری وہیکل ہیں انڈیا کے یہ ڈرون ان کو بھی اٹیک کرنا چاہتے ہیں. سو اگر دیکھیں اس وقت there is no extreme conventional conflict, but we are inching every day, every minute towards the extreme conventional conflict. So یہ جو دونوں ملکوں نے کس طرح یہ ڈرونز کو استعمال کرنا ہے that is very much important. یہ نہ ہو کہ فوجوں کے ہاتھ سے گیم نکل جائے. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ سو انڈیا اور پاکستان جو ہے، انڈیا خاص طور پہ اپنی نیوکلیر ڈاکٹرین کو ریوائز کر رہا ہے. تو پاکستان کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس کو سمجھنا سارا. ہمارے پاس کوئی لمبی چوڑی، پاکستان یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی لمبی چوڑی ایئر ڈیفنس کیپیبلٹی موجود نہیں ہے S-400 اور ان سارے کو کرنے کے لیے. سو ہماری بہت ساری شارٹ کمنگز بھی ہیں. انڈیا کو ایج ہے ہمارے اوپر کیونکہ وہ ٹیکنالوجی اس کو امریکہ سے ملتی ہے، فرانس سے ملتی ہے، اسرائیل سے ملتی ہے. یہ ان کو ایج ہے اور کسی حد تک رشیا سے بھی ملتی ہے. پاکستان کو کہیں سے نہیں ملتی. پاکستان کے پاس پہنچوں چائنا ہے، لیکن چائنا کے جو جہاز ہیں وہ اس وقت پاکستان کے لیے ایسٹ ہے. یہ آپ نے دیکھا ہے نا اس کانفلکٹ میں ان کی قیمت بڑھ گئی. سو ہماری جو پاکستان کی جو ڈرون ڈومیسٹکلی بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور پاکستان بڑی تیزی سے امپورٹ بھی کر رہا ہے ڈرون اسی لیے. اور یہ ولنریبلٹی بھی ہوتی ہے جب آپ کو باہر سے لینا ہوتا ہے. اگر انڈیا نے روس اسرائیل سے لے رہا ہے تو اسرائیل تو خود مصروف ہے. اسی لیے اڈانی صاحب کو انڈیا نریندر مودی نے فٹ کیا ان کے ساتھ. وہ جو البیت ان کی کمپنی ہے کہ یار وہاں ان کو بھی ڈرون دو، خود بھی لو، یہ سارا سمجھ رہے ہیں نا. سو دونوں ملک تیار ہیں ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرنے کے لیے، ریممبر. اور سچویشن از کریٹیکل. سچویشن از کریٹیکل. میں آپ کو ڈرون کی بات بتا رہا ہوں. اسرائیلی یہ جو ڈرون ہیں انہوں نے پاکستان کے اندر ایک دفعہ بڑی پینک ہوئی ہے. میں سچی بات بتاؤں 2 دن پہلے یہ جو حالات بنے there was a panic initially because people were talking with us. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہاروپ اینڈ ہیرون جو ڈرونز ہیں یہ انڈیا کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہیں. جو میں نے بتایا ہم ٹرکش اور چائنیز پہ ریلائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ڈرون کا کوئی نہیں، اب یہ ڈرون سینٹرک اگر وارفیئر ہو جاتی ہے تو پھر یہ آپ نے رشیا یوکرین کانفلکٹ میں دیکھا ہے. سو یہ بھی ڈرون سینٹرک وارفیئر ہوگی پاکستان کی. ٹھیک ہے نا جی. دونوں ملکوں کو ڈرون ڈپلوائے کرنے پڑیں گے کیونکہ یہ جو جہاز ہے نا یہ سمجھا جاتا ہے کہ دس از اے بگ تھنگ. دس از اے بگ تھنگ. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ ذہن میں رکھیں. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے پائن یہ سارا کرنا. سو لیٹس اس کو ڈسکشن کو یہاں کنکلوڈ کرتا ہوں، لیکن آپ کو بتا دوں کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان ڈرون وارفیئر از ایٹ اسپیک. یہ اٹ از گوئنگ ٹو کنٹینیو فار سم ٹائم. یہ اتنی جلدی ختم نہیں ہوگی. بی کیئرفل. وی ہیو ٹو بی کیئرفل بیکاز دا ملٹریز کے پاس اور کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. وہ ڈائریکٹ فوجیں نہیں لڑا سکتے. سو دے ہیو ٹو ریلائی آن دیز برڈس.